अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है दोस्तों भाइयों। ये देखें जी, आज दिखाएंगे सरिया काटने का तरीका। पाकिस्तान में तो थोड़े मार मार के आदमी तबाह हो जाता है। ये छोटा सा मकीना मशीन है इनकी, देखें। ये आदमी मसर का है, एक यमन का, एक इंडिया का। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबा दें। आला ममदूख, यला गैस गैस गैस। ايوه يلا مدير عامل. هلا كده كويس؟ راح حضرتك؟ اهو كده كويس؟ ايوه كويس. ها ممدوح مصر مدير. ايوه هذا بايس का नाम है ममदूख। ममदूख मصري है, ये मصري मصر का। يلا كده كويس والله كويس. يلا جلد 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 سمسم باكستان. ايوه مصر جلد جلد जल्दी जल्दी सुरा सुरा। بسرعه بسرعه. देखेंगे कितने जल्दी ये काट रहे وسالم हैं। يمني. هذا يمني। شيل اخواني فين؟ शेर एक बारी फेर, शेर एक बारी شيل फेर। اخواني فين؟ हाँ بالمصري معقول مظبوط. ايوه يلا ها يلا ها شوف بسرعه بسرعه جلد جلد. اي خير. शेर एक बारी फेर। اخواني فين؟ अभी शेर लंदन में है, रो लंदन शेर। كيا ليه تيجوا؟ ايوه يلا بقى امه يلا. انا هقطع لك واحد حبه بس، واحد مش هقطع اثنين. ये देखिए जी आपने मशीन जी, ये सिस्टम देख लें जी इनका। ये थोड़ा उठाओ, शील شوية فوق، شيل فوق. هذا حديد. ارفع اليد ارفع اليد. خلي تحت ऐसे كويس؟ सरिया से काट देते हैं इसको। जी दोस्तों, तो हमको दें इजाज़त। खुदा हाफिज़, अल्लाह ने निगहबान।